बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। औरत और इस्लाम का मौजू आजकल एक बहुत चलन में है, बहुत ज़्यादा बहसें इस पर हो रही हैं। उसकी वजह ये हुई है कि कुछ अफ़कार और कुछ तसव्वुरात दौर जदीद में पैदा हुए हैं। आज़ादी का एक तसव्वुर है जो इसकी बुनियाद में मौजूद है। एक पहलू से तो ये बड़ी खुशाइंद बात है कि औरतों के हकूक़ पर बात हो रही है, लेकिन जैसे ही कोई तहरीक चलती है या कुछ बहसें उठती हैं तो उसमें अदम तवाज़ुन आ जाता है। जो चीज़ें खूब होती हैं वो नाखूब समझे जाने लग जाती हैं और जो नाखूब होती हैं उनको खूब समझा जाने लग जाता है। इसलिए फिर ये बहसें जो हैं वो बड़ी यानी इख्तलाफ का बायस बन जाती हैं। गर्मा गर्म बहसें हो रही होती हैं, मुनाज़रे हो रहे होते हैं और सड़कों पर भी बाज़ औक़ात झगड़े और लड़ाइयाँ हो रही होती हैं। इसलिए इसी कशमकश में तमाम तहज़ीबी तसव्वुरात ज़ेर बहस आ गए और उसमें तमाम अदियान के तसव्वुरात ज़ेर बहस आ गए और इस्लाम का तसव्वुर भी उसमें ज़ेर बहस आ गया। इस्लाम की जितनी हदायत हैं अगर उनको बनज़र गैर देखा जाए तो वो भी दौर जदीद के जो तसव्वुरात हैं उनसे एक तरह का तसादम और टकराव रखती हैं। तो इसको समझना चाहिए कि ये हुआ क्या है। अल्लाह का एक दीन है जिसके बारे में मुसलमानों का दावा यही है कि वो खुदा की हदायत हैं, तो उनको तो बैलेंस्ड होना चाहिए, उनको तो ऐसा होना चाहिए कि जो हर दौर में काबिल कबूल हों, उनके ऊपर एतराज़ ना किया जा सकता हो। तो इसकी क्या वजह है कि आज ये भी मारज़ एतराज़ में हैं। तो आगे बढ़ने से पहले हम ये कि कुरान की तालीमात क्या हैं, हदायत क्या हैं, उनको समझने से पहले ज़रूरी महसूस होता है कि कुछ ऐसी असूली बातें कर ली जाएँ जो हर कानून के पीछे पेश नज़र होती हैं। सिर्फ़ इस्लामी कानून नहीं, इस्लामी हदायत नहीं, बल्कि जितने भी कानून बनते हैं, तहज़ीब के अंदर जितने भी तहज़ीबी शायर उठते हैं, उन सब के पीछे कुछ ना कुछ हक़ाइक़ होते हैं, कुछ असूल होते हैं जिनकी बुनियाद पर वो बने होते हैं और हम शऊरी तौर पर या लाशऊरी तौर पर उनको इस्तेमाल कर रहे होते हैं उन बुनियादी चीज़ों को। अगर वो हमारे लाशऊर में ना हो, हमारे शऊर में ना हो, तो बनाने वाला अगर बात नहीं कर रहा तो उसको समझाने वाला कर देगा, यानी उनकी बुनियाद वो बता देगा। तो आज हम इस सिलसिले में इन्हीं असूलों के ऊपर बात करेंगे। तो कुछ बुनियादी असूल आज हम ज़ेर बहस लाएँगे, 3 या 4 बातें। पहली बात ये कि तमाम कवानीन, तमाम हदायत, तमाम तहज़ीबी शायर जो बनते हैं उनके पीछे कुछ यूनिवर्सल एथिक्स, आफाकी अखलाक मौजूद होता है। यूनिवर्सल अखलाक जो हैं वो चीज़ें हैं जो तमाम इंसानों में उसका शऊर पाया जाता है। मसलन मुसावात है, मसलन अदल है। ये वो तसव्वुरात हैं जो तमाम तहज़ीबों में, तमाम अफराद में पाए जाते हैं। पढ़ा लिखा हो, अनपढ़ हो, सब के यहाँ ये तसव्वुर पाया जाता है कि अदल होना चाहिए। जी, अदल के बगैर तो चारा नहीं है। तो जितने भी हम कवानीन बनाते हैं, हदायत, मुआशरे के अंदर रहने की चीज़ें बनाते हैं, उसके अंदर ये असूल चलता है जो यूनिवर्सल अखलाकियात का है, जो आफाकी कानून हमारे ज़हनों में खुदा ने या कुदरत ने या फितरत ने डाल रखे हैं, उनको हम अपनाते हैं। जितनी भी तहज़ीबें हैं उनको अगर उठा कर देखें तो पीछे ये यूनिवर्सल अखलाकियात मौजूद होगी। झूठ हर जगह बुरा समझा जाता है, खा लोग बोल रहे हों या ना बोल रहे हों, लेकिन उनको बुरा समझा जा रहा होता है। तो जितने भी हदायत इस्लाम की हों या गैर इस्लाम की हों, उनके पीछे ये कार फरमा होते हैं। तो सच्चाई हो, अदल हो या हमारे अंदर की दूसरी जो अखलाकी कदरें हैं वो हों, वो पीछे अमल कर रही होती हैं, एक खामोश फैक्टर के तौर पर खामोशी के साथ अमल कर रही होती हैं। चुनांचे हमारी तहज़ीबें देख लें, खा वो बदवियाना किस्म की हों, वहाँ पंचायतें हो रही होती हैं, जरगे लग रहे होते हैं ताकि अदल कायम किया जा सके। तो इस तरह से हमारी महज़्ज़ब तरीन तहज़ीबें जो हैं उनमें अदालत और वो चल रही होती है। तो चुनांचे अदल खा जरगे में हो रहा हो, खा हमारी कोर्ट्स में हो रहा हो, ये इंसान करते चले आ रहे हैं। तो हर कानून, हर तहज़ीब के शायर के पीछे, हदायत के पीछे, तालीमात के पीछे पहला असूल क्या है कि कुछ आफाकी अखलाक हैं जो तमाम इंसान मानते हैं असूली तौर पर। उनकी अप्लाइड फॉर्म एक अलग चीज़ है, लेकिन वो असूली तौर पर माने जा रहे हैं। दूसरा जो अहम असूल है जो तमाम फितरत, तमाम कवानीन में, तमाम हदायत में होता है, वो फितरत का है। फितरत का मतलब भी वो हमारे अंदर की चीज़ें हैं जो तमाम इंसानों के अंदर मुश्तरक है। मसलन शफ़क़त, हमदर्दी, तरस, ये हमारी फितरत का हिस्सा है। बच्चे को देख के हमारे अंदर एक पिदराना शफ़क़त पैदा होती है, वो हमारी सब इंसानों के अंदर मुश्तरक है।
اسی طرح فطرت کے کچھ دوسرے اصول ہیں، کچھ جبلتیں ہیں، مجھے بھوک لگتی ہے، ہمیں کچھ ضرورتیں ہوتی ہیں، سردی لگتی ہے، گرمی لگتی ہے، سر درد ہوتا ہے، یہ ہماری جبلتیں اور فطرت ہے، یہ بھی اپنے آپ بغیر سوچے سمجھے ہر تہذیب اپنائے رکھتی ہے۔ یعنی آپ کو دنیا میں کوئی دفاتر ایسے نظر نہیں آئیں گے جہاں واش روم نہ بنے ہوں، کیونکہ وہ انسان کی ایک جبلت کا تقاضا پورا کرنے کے لیے بنائے گئے ہیں۔ اسکولوں کو دیکھ لیجئے، دفاتر کو دیکھ لیجئے، ایون یہ کہ پبلک میں جہاں ویٹنگ رومز بنے ہوتے ہیں وہاں دیکھ لیجئے، ہاسپٹلز میں دیکھ لیجئے۔ تو جتنی بھی ہماری جبلت کی چیزیں ہیں اور جتنی ہماری فطرت کی چیزیں ہیں وہ بھی تمام ہدایات کے پیچھے ہوتی ہیں، تمام قوانین کے پیچھے ہوتی ہیں۔ تو چنانچہ ہمارا کوئی سیکولر قانون اٹھا کر دیکھ لیجئے، مثلا ٹریفک کا قانون ہے، تو ٹریفک کے قانون میں اصول کیا ہے کہ انسانوں کی جان بچا کے رکھنا ہے۔ یہ میری فطرت بھی ہے، آپ کی فطرت بھی ہے، یہ اخلاقی اصول بھی ہے کہ کسی کی جان نہ لی جائے۔ تو یہ ہم اس ٹریفک کے قانون میں اس کو ملحوظ رکھتے ہیں، حالانکہ ہم نے یہ بغیر سوچے سمجھے بنایا ہو تب بھی، سوچ سمجھ کے بنایا ہو تب بھی اس کے پیچھے یہ دونوں چیزیں یونیورسل تصورات کے طور پر موجود ہیں، ہمارے آفاقی اخلاق اور ہماری جبلتیں اور ہماری فطرت۔ یہ وہ دو چیزیں ہیں جو ہر جگہ موجود ہوتی ہیں۔ لیکن اب تیسرا اصول جو آ جاتا ہے وہ یہ ہے کہ کچھ مخصوص علاقائی لوکل تصورات جو پرٹیکولر تہذیب کے اندر ہوتے ہیں، باقی تہذیبوں کے اندر ضروری نہیں ہے ہوں، وہ بھی اس میں موجود ہوتے ہیں۔ یہ پھوٹے انہی دو چیزوں سے ہوتے ہیں۔ مثلا ہمارے اندر ہماری فطرت ہے کہ ہمارے ماں باپ کا ہم سے ایک تعلق ہے، وہ ہمارے ماں باپ ہیں، ہم ان کی اولاد ہیں۔ یہ ہماری تہذیب میں ماں باپ کا تصور، ان کا احترام مختلف ہوگا مثلا مغربی تہذیب کے مقابلے میں، لیکن ماں باپ کا تصور یونیورسل تصور ہے، اس کے اوپر ہمارے مخصوص تصورات بن جائیں گے، یہ ماں کے ساتھ کیا کرنا ہے۔ مثلا اسلامی تعلیمات میں یہ کہ ماں 3 گنا بڑھ کر بہتر ہے باپ سے، اس کے ساتھ اپنے احترام کو اپنانے کے لیے۔ اسی طرح باپ جو ہے وہ باقی تمام مردوں کے مقابلے میں زیادہ معزز ہے، زیادہ محترم ہے، تو یہ ہمارے ہاں تصور بن جائے گا مخصوص علاقائی۔ تو جب ہم قانون بنانے بیٹھتے ہیں، تعلیمات دینے بیٹھتے ہیں، تو یہ مخصوص قدریں بھی جو ہمارے ماحول میں بنی ہوتی ہیں اس کو ہم اپناتے ہیں۔ اسلام بھی خود ایک تصور اپنی قدروں کا دیتا ہے جو باقی دنیا سے مختلف ہو سکتی ہیں، وہ ان قدروں کو بھی اپنا قانون دیتے ہوئے اپنا کے رکھتا ہے۔ ابھی ہم اصولی بات کر رہے ہیں، آگے چل کر ہم انہی اصولوں کو اپنا کر دیکھیں گے کہ خواتین کے بارے میں جو قرآن نے ہدایات دی ہیں اس میں کون کون سے اصول پیش نظر ہیں۔ چوتھی اور آخری چیز حاکم کا حکم ہے۔ دنیا کی فطرت میں یہ بات عجیب و غریب طریقے سے پائی جاتی ہے کہ جس کو ہم اپنا سردار بنا لیتے ہیں اس کی بات مانتے ہیں، حاکم وقت کی بات مانتے ہیں۔ ہم اپنے جیسے انسانوں کو پارلیمنٹ میں بٹھا کے حق دے دیتے ہیں کہ وہ ہمارے اوپر نافذ کرنے کے لیے قانون بنائے، ان کا بنا ہوا قانون ہم مانتے ہیں۔ یہ ایک اور حکمت ہے، اور اسلام کے اندر یہ اس طرح سے ہے کہ ہم اللہ اور رسول کو یہ حیثیت کہیں بڑھ کر دے دیتے ہیں، اور پارلیمنٹ کے قانون کو نہ مانے تو صرف ہم مجرم ہوتے ہیں، لیکن اللہ کے اور اللہ کے رسول کے حکم کو نہ مانے تو ہم مجرم بھی ہوتے ہیں اور گناہ گار بھی ہوتے ہیں، وہاں دین کی شکل اختیار کر لیتا ہے۔ تو یہ قوانین، یہ بنیاد میں پڑی ہوئی ہر ہدایت کے پیچھے یہ 4 بڑے اصول ہیں: آفاقی اخلاقیات، فطرت، اور اس کے بعد ہمارے مخصوص علاقائی قدریں، اور چوتھی چیز حاکم وقت کا یا حاکم کا تصور جس کی طرف سے قانون آتا ہے۔ تو آج کی باتیں ہم اتنی ہی رکھتے ہیں، انشاءاللہ اگلی نشست میں کچھ دوسرے اصولوں کو سمجھیں گے۔ تو خواتین کے پہلو سے جتنے بھی ہدایات دی گئی ہیں، جتنے قوانین دیے گئے ہیں، ان کے پیچھے یہ 4 بنیادی چیزیں موجود ہیں۔ آگے چل کر انشاءاللہ تفصیل سے جب ہم بات کریں گے تو ان کو سمجھیں گے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔